My name is Ahmed Arsalan, and today I will be telling you how to fine tune a model. तो बेसिकली फाइन ट्यूनिंग होती क्या है? फाइन ट्यूनिंग होती है कि हम एक स्पेसिफिक यूज़र केस के लिए हम कोई भी लार्ज लैंग्वेज मॉडल को फाइन ट्यून करते हैं ताकि वो ज़्यादा एफिशिएंटली परफॉर्म कर सके और उसके कुछ बेसिक पैरामीटर्स एटलीस्ट वन पैरामीटर को हमने चेंज करना होता है। उसके जो बायसेस होते हैं और उसके वेट्स जो होते हैं उनको हम चेंज करते हैं ताकि वो हमारी मर्ज़ी के मुताबिक परफॉर्म कर सके। और ज़्यादातर केसेस के अंदर जो एक फाइन ट्यून मॉडल होता है वो एक लार्ज लैंग्वेज मॉडल जो कि अनट्रेंड होता है उसको आउट परफॉर्म कर देता है। मगर जो भी हम मॉडल अभी यूज़ कर रहे होंगे वो पहले प्री ट्रेंड होगा चैट पे, और उसके ऊपर हम किसी एक स्पेसिफिक यूज़ केस के लिए हम उसे फाइन ट्यून करेंगे। तो हम लोगों ने जो मॉडल यूज़ करना है अभी वो उसका नाम है डिसलबर्ट बेस अनकेस्ड मॉडल। ये हमने इस वजह से यूज़ किया है क्योंकि इसके अंदर 67 मिलियन ट्रेनेबल पैरामीटर्स होते हैं और ये एक बर्ट मॉडल होता है, उसकी छोटी फॉर्म है। तो इसके अंदर हम ये सारा कुछ यूज़ कर रहे हैं और हम इसके बाद जो फाइन ट्यूनिंग टेक्निक यूज़ करेंगे वो है लो रैंक अडैप्शन फाइन ट्यूनिंग। तो उसको शॉर्ट शॉर्ट फॉर्म में कहते होते हैं लोरा, और वो हम इस वजह से यूज़ कर रहे हैं क्योंकि वो फर्दर हमारी जो ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं उसको डिक्रीज़ कर देता है। वो कुछ ऐसे करता है कि हमारे जो वेट्स होते हैं उनको एक मैट्रिसेस की फॉर्म में अगर हम देखें तो उसको वो एक बड़ी मैट्रिक्स से ट्रांसफॉर्म कर देता है दो छोटी मैट्रिसेस में जो आपस में मल्टीप्लाई हो रही होती हैं। तो राउंड अबाउट समझो एक एक मिलियन अगर पैरामीटर्स हैं हमारे पास एक बड़ी मैट्रिक्स के अंदर, तो जो दो पैरामीटर जो जो छोटी मैट्रिसेस होंगी उसमें तकरीबन 4000 ट्रेनेबल पैरामीटर्स होंगे और वो ऑलमोस्ट सिमिलर ट्रेन होने के बाद परफॉर्म करेंगे, तो हमारा उसके बाद ट्रेनिंग टाइम बहुत कम हो जाता है। तो अब हम कोड की तरफ आते हैं। ये हमने इंस्टॉल किए हैं लाइब्रेरीज सारी की सारी जो हम यूज़ करेंगे कोलैब के ऊपर। उसके बाद हमारा जी यहाँ पे आ जाता है कि हम उसे लोड कर रहे हैं सारी की सारी लाइब्रेरीज को जो कि हगिंग फेस की भी हैं और बाकी हमारी फाइन ट्यूनिंग के लिए बाकी जो यूज़ होना है वो भी है। तो इसके बाद हम लोगों ने एक डेटा सेट लोड किया है और ये IMDb का डेटा सेट है जो कि रिव्यूज़ बेस्ड है। इसके अंदर हम सेंटिमेंटल वैल्यू के ऊपर ट्रेन कर रहे हैं अपना मॉडल कि वो बताएगा कि नेगेटिव है हमारा जो रिव्यू है और पॉजिटिव है या तो जो रिव्यू है। तो वैसे तो हमारा जो डेटा सेट है उसके हमारे पास ट्रेन के 25 के रोज़ हैं और टेस्ट के 25 के रोज़ हैं। तो सुपरवाइज लर्निंग हम कर रहे हैं इसके अंदर, और हम इससे कम लिमिटेड क्या नाम है रोज़ यूज़ करेंगे, लिमिटेड रिव्यूज़ यूज़ करेंगे इसको ट्रेन करने के लिए। तो इसमें आ जाते हैं हम आगे। हमने डेटा सेट लोड कर दिया हुआ है, उसके बाद हम मॉडल लोड कर रहे हैं। मॉडल लोड करते हुए हम ये भी डिफाइन कर देते हैं कि नेगेटिव जो हमारा रिव्यू होगा उसको हम एज ए ज़ीरो कंसिडर करेंगे और पॉजिटिव जो रिव्यू होगा उसको हम एज वन कंसिडर करेंगे। तो हमारा ये मॉडल लोड हो गया और उसके बाद हमारा आ जाते हैं हम टोकनाइजिंग पे। तो टोकनाइजर्स क्या होते हैं? टोकनाइजर्स बेसिकली ये होते हैं कि हमारा जो भी रिव्यू होगा जो कि टेक्स्ट की फॉर्म में होगा उसको हम शिफ्ट करेंगे बाइनरी फॉर्म में, क्योंकि जो एक होता है न्यूरल नेटवर्क वो सारा का सारा बाइनरी पे ऑपरेट कर रहा होता है और वो ऐसे डायरेक्टली टेक्स्ट को बिल्कुल भी नहीं सुन नहीं सकता, सॉरी, उसे कंप्यूट नहीं कर सकता। तो इसके बाद हम आते हैं टोकनाइज फंक्शन, हम पे आ जाते हैं। टोकनाइजिंग फंक्शन के अंदर है कि हम किस तरह से टोकनाइज करेंगे और उसके अंदर ज़ीरो पैडिंग करेंगे और हम उसको ट्रंकेट करेंगे। ये बेसिकली ये है कि हमारी जो एक स्पेसिफिक लेंथ है रिव्यू की उसको हमने एक स्पेसिफाई कर दिया 512 तक। तो अगर ये 512 से कम होगी तो हम इसकी ज़ीरो पैडिंग करेंगे, जो कि ये होगा कि ज़ीरोज़ जो हैं वो न्यूरल नेटवर्क उसे इग्नोर कर देगा, मगर हमारी जो एक स्पेसिफाइड लेंथ है वो पूरी हो जाएगी। और अगर हम इसको ट्रंकेट करेंगे तो उसके अंदर ये है कि अगर हमारा रिव्यू ज़्यादा बड़ा होगा 512 से तो उसमें ट्रंकेशन हो जाएगी। ये भी इसी वजह से हम करते हैं ताकि हमारी जो कंप्यूटेशन पावर है वो कम यूज़ हो और सिस्टम हमारा जनरली ज़्यादा एफिशिएंट हो जाए।
تو اس کے بعد ہم سارا کا سارا ٹوکنائزنگ کمپلیٹ کر کے پھر ہم ڈیٹا کلیکشن کریں گے، جو کہ ہم نے اپنا ڈیٹا سیٹ سارا کا سارا ایک ٹوکنائزنگ فنکشن سے گزار دیا ہوا ہے، جس میں وہ پیڈنگ بھی ہو گئی ہے اور اس کی ٹرانکیشن بھی ہو گئی ہوئی ہے۔ اس کے بعد ہمارا ہے ایکوریسی ایویلویشن میٹرک۔ اس میں یہ ہے کہ ہم لوگ جب ٹریننگ ہو رہی ہوتی ہے اس میں ہم ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا جو ماڈل ٹرین ہو رہا ہے اس کی ایکوریسی کتنی ہوگی ہمارے گیون ڈیٹا کے حساب سے۔ تو اس میں بھی یہ ہے کہ ہمارا جو پروڈکشن ہے وہ اس بیسس پہ چلتی ہے کہ نیگیٹو اور پازیٹیو ریویوز کتنے آ رہے ہیں اور کیسے آ رہے ہیں، اور اس کے بعد ہم جو ہمارا ٹرین ڈیٹا ہوتا ہے اس کو ہم کمپیئر کرتے ہیں بیس ڈیٹا سے، کہ بیس ڈیٹا سے کمپیئر کرتے ہیں کہ جو اصل میں نیگیٹو ریویو تھا وہ نیگیٹو ریویو ہے کہ نہیں، اور جو اگر ہمارا ٹرین ڈیٹا پازیٹیو ریویو دے رہا ہے تو وہ بیس ڈیٹا بھی پازیٹیو، بیس ڈیٹا میں بھی پازیٹیو تھا یا نہیں۔ تو اس حساب سے ہم کمپیئر کر کے پھر اس کی ایویلویٹ کرتے ہیں کہ ہماری کتنی آ رہی ہے اس کی ایکوریسی۔ تو وہ آپ کو نیچے جا کے دکھائیں گے کہ اس کی ایکوریسی کہاں پہ آ رہی ہوتی ہے اور کس طرح سے آ رہی ہوتی ہے۔ اس کے بعد جی ہم نے ایک بیس چیک کی ہے کہ ہمارا انٹرینڈ جو کہ ماڈل ہے، فائن ٹیوننگ جس پہ نہیں ہوئی ہوئی، اس پہ اگر ہم یہی سوال پوچھیں اس سے کہ ایک بیس سوال پوچھیں کہ فار ایگزامپل ایک آئی ایم ڈی بی کا ریویو تھا کہ اٹ واز گڈ، تو وہ ایک پازیٹیو ہے کہ نیگیٹو ریویو ہے، تو اس نے پازیٹیو دیا ہوا ہے۔ ناٹ اے فین، ڈونٹ ریکمینڈ، وہ بھی پازیٹیو دے رہا ہے ایون دو یہ ایک نیگیٹو ریویو ہے۔ بٹ دین دا فرسٹ ون، یہ پازیٹیو ریویو ہے، اٹ واز رائٹ، دس واز ناٹ ورتھ واچنگ ایون ونس۔ تو یہ ایک بہت نیگیٹو ریویو ہے مگر اس نے پازیٹیو دیا ہوا ہے۔ تو ہم یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں ایک نان فائن ٹیون ماڈل سے کہ وہ اس طرح کے جواب دے گا۔ اب ہم اس کی ایفیشنسی انکریز کریں گے فائن ٹیوننگ کرنے کے بعد۔ تو اب ہمارا یہ جو ہم ہمارا لورا کانفیگریشن ہے اس کو ہم کنفیگر کر رہے ہیں سارا کا سارا، کہ ہم نے کس حساب سے اس کا ٹریننگ ریٹ کیا رکھنا ہے، اور ہم نے اس کی جو ہمارا وہی جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ میٹریسز کو ہم نے ڈیوائڈ کرنا ہے ایک دو میٹریسز میں جو آپس میں ملٹیپلائی ہو رہے ہوں گے، ان کی لینتھ اور ان کی ہائٹ کتنی ہوگی جو میٹرس لیول پہ اگر ہم اسے دیکھیں تو وہ ہم نے سارا کچھ اس کو کنفیگر کر دیا۔ اس کے بعد ہمارا آ گیا ایپاک۔ ایپاک ہے کہ ہمارا کتنے ایپاکس ہوں گے، اس کے بعد ایپاک، ہر ایک ایپاک ایک اسپیسیفک لینتھ ہوتی ہے ڈیٹ ٹریننگ کی، اس کے اندر ڈیٹا سیٹس ہمارے وہ چل رہے ہوتے ہیں ٹریننگ کے لیے نا، تو ہر ایک ایپاک کے بعد وہ ایکوریسی کیلکولیٹ کرتا ہے، اور ایپاک لرننگ ریٹ بھی ایپاک کے حساب سے ہی ہمارا ہو رہا ہوتا ہے سارا کا سارا۔ تو اب آگے ہم اس کا ساری ٹریننگ آرگومنٹس وغیرہ دے رہے ہیں کہ ایپاک وغیرہ کیا ہوگا اور کیا حساب کتاب ہوگا اس کا۔ تو اس کے بعد ہم نے آگے یہ ٹریننگ کا فنکشن ہے ہمارا، اور ہم نے ٹریننگ پہ یہ ہماری یہاں پہ ٹریننگ ہو چکی ہوئی ہے اور ہمارا رن ٹائم ختم ہو گیا تھا، تو ہم آپ کو وہ اب وہ نہیں دکھا سکتے۔ تو ویسے بیسیکلی یہ ہمارا اس طرح چلتا ہے، اور یہ جو 1 2 3 4 یہ سارے ایپاکس ہیں ہمارے 10 ایپاکس ٹوٹل تھے، یہاں پہ بتا رہے ہیں کہ یہ 10 آؤٹ آف 10 پورے ہو چکے ہوئے ہیں، اور اس طرح سے یہ ویلیڈیشن لاس اور ٹریننگ لاس، یہ دو چیزیں ہیں جن کی بیسس پہ یہ بیسیکلی کیلکولیٹ کر رہا ہوتا ہے ایکوریسی۔ تو ایکوریسی جو ہے وہ ہماری آ رہی ہے 0.81، پہلے سٹارٹ پہ آئی تھی تو انکریز ہو کے 0.883 تک چلی گئی ہوئی ہے۔ تو ہم آہستہ آہستہ انکریز کر رہے تھے اپنی ایکوریسی کو، اور اس کے بعد ہمارا ماڈل ٹرین ہو چکا ہوا ہے سارا کا سارا، اور ہم نے اس کو اسپیسیفک یوز کیس کے لیے ٹرین کیا تھا۔ دوبارہ سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم اس کی سینٹیمنٹل بیسس پہ انالیسس کر رہے تھے کہ اگر ہم آئی ایم ڈی بی کی ریٹنگس لیں تو وہ نیگیٹو یا پازیٹیو کو ڈیفائن کر سکتا ہے کہ یہ جو ریٹنگ ہے یہ نیگیٹو ہے یا یہ ریٹنگ ہے یہ پازیٹیو ہے۔ تو اگر ہم اس کو دیکھیں تو ہمارا پہلے جو ہمارا ڈیٹا تھا، جو کہ ہم نے اس کو یہاں پہ ان فائن ٹیون ماڈل کو ہم نے دیکھا تھا تو وہ سارے پازیٹیو بتا رہا تھا۔ اب جو کہ ہمارا ہو چکا ہوا ہے یہاں پہ ٹرین، تو ہمارا ٹرین ماڈل پریڈکشن آ رہی ہے کہ اٹ واز ناٹ اسکیری ایٹ آل۔ اب یہ ایک بالکل ڈفرینٹ ہم نے سوال پوچھا جو اوپر نہیں پوچھا تھا، تو اٹ واز نیگیٹو، کہ بھائی ایک اسکیری مووی تھی اور وہ ان کو نہیں لگی اسکیری، تو اس کا مطلب ہے کہ ایک نیگیٹو کامنٹ تھا تو وہ نیگیٹو انہوں نے ریویو دے دیے۔ ناٹ اے فین، ڈونٹ ریکمینڈ، یہ بھی نیگیٹو تھا، بیٹر دین دا فرسٹ ون، تو اٹ واز کائنڈ آف پازیٹیو، تو دس از پازیٹیو یہاں پہ شو ہو گیا ہمارے پاس، اور دس از ناٹ ورتھ واچنگ ایون ونس، دس از اے نیگیٹو
रिव्यू, तो ये भी नेगेटिव आ गया है। दिस वन इज़ अ पास, कि मतलब इट्स गुड, अच्छी है, तो वो भी पॉजिटिव आ गया है। तो इस तरह से हम अपने एक किसी भी मॉडल को लेके फाइन ट्यून कर सकते हैं और उसको हम किसी एक स्पेसिफिक यूज़ केस के लिए यूज़ कर सकते हैं। फाइन ट्यून करने के बाद उससे हमारी एफिशिएंसी बढ़ेगी, हमारी कंप्यूटिंग पावर कम यूज़ होगी और बेसिकली हमें एक फास्टर रिस्पॉन्स मिलेगा। और जो कुछ भी हमने इधर यूज़ किया है, हम तकरीबन इस मॉडल के हिसाब से, इस मॉडल के अंदर 67 मिलियन ट्रेनेबल पैरामीटर्स थे, तो हमने लोरा कॉन्फ़िगरेशन यूज़ करके उसे हमने नीचे ले आए हैं तकरीबन 1 मिलियन पैरामीटर्स तक। और वो 2% से भी कम है, जो कि हमारे ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं ना, उनके 2% से भी कम हम यूज़ कर रहे हैं। तो इससे हम ये भी साबित कर सकते हैं कि हम बहुत ज़्यादा एफिशिएंटली इसे फाइन ट्यून कर रहे हैं। बाकी अभी हमारे पास स्पेस है काफ़ी ज़्यादा इसको और भी फाइन ट्यून करने के लिए, तो हम इसको काफ़ी आगे लेके जा सकते हैं और इसे और भी ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। आई थिंक आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी।